बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, पाकिस्तान में आने वाला हर दिन एक अनोखा वाक़या, एक से बढ़कर एक दास्तान होती है जो हमें पत्थर के ज़माने की याद दिलाती है, या कभी कभी यूँ गुमान होने लगता है कि हम किसी इंसानों की बस्ती के बासी नहीं बल्कि किसी जंगल के रहने वाले हैं। एक और वाक़या ईद के दिनों में रिपोर्ट हुआ है, दरिंदगी का, वहशत का, शैतानियत का और इख्तियारात, इक़्तिदार और वर्दी के नाजायज़ इस्तेमाल का। नाज़रीन, कराची से आने वाली ट्रेन मिल्लत एक्सप्रेस में एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया। एक वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पर जिसमें देखा गया कि एक खातून है, उसके साथ कुछ बच्चे हैं और एक पुलिस वाला बावर्दी मुसल्लह वो बच्चों को पहले ज़दोकोब करता है, हटाता है, फिर खातून पर बेईमाना तशद्दुद करता हुआ दिखाई देता है। और अब आज इससे ज़्यादा दिलखराश खबर यह आई है कि उस खातून की मौत वाक़ई हो गई। हैरत अंगेज़ तौर पर उस खातून की लाश चन्नी गोट वहाँ से पाई गई। अब माजरा क्या है, वाक़या क्या पेश आया, और अब पुलिस और महकमा रेलवे उज़्रे गुनाह बदतर गुनाह के मिसदाक इस इंतहाई अफसोसनाक वाक़े की क्या तौजीहात पेश करने में लगा है। और एक सबसे बड़ा जो वाक़या है आवाम के रवैयों का, कि ट्रेन में उस डब्बे में न जाने कितने मुसाफिर सवार थे, लेकिन कोई एक भी उस निहत्ती अकेली खातून को बचा न सका। नाज़रीन, वाक़या ईद से पहले का है। कराची से रवाना होने वाली मिल्लत एक्सप्रेस, इसमें फैसलाबाद जड़ांवाला की एक खातून मरियम, जिसका नाम बताया गया है, 29 साल उसकी उम्र है, जो कि कराची में किसी ब्यूटी पार्लर पर नौकरी करती थी। ईद पे जिस तरह लोग अपने घरों में ईद मनाने आते हैं, ये भी छुट्टी लेके अपने घर ईद मनाने के लिए पंजाब आ रही थी। इसके हमरा कुछ बच्चे भी थे जो गालबन भतीजे भांजे हैं। वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पर, खातून पर एक पुलिस एहलकार को तशद्दुद करते दिखाया गया, बुरी तरह घूंसे और मुक्के, थप्पड़। उसके बाद खबर ये आई कि जब ये वीडियो वायरल हुई तो आईजी रेलवे के हुक्म पर उस पुलिस एहलकार को, जो कि रेलवे पुलिस का मुलाजिम था, मीर हसन गालवन नाम है उसको गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन उसके साथ ही खबर यह भी आई कि उसको जमानत पर रिहाई भी मिल गई है, महज 35,000 रुपये के मचलकों के। लेकिन आज जो खबरें आई हैं उन्होंने हिला के रख दिया है पूरे पाकिस्तान को। उस बदकिस्मत खातून की लाश मिली है और बताया यह गया है, जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है पुलिस का, रेलवे का, कभी कहा जा रहा है कि उसने चलती ट्रेन से खुद छलांग लगा दी, कभी कहा जा रहा है चलती ट्रेन से गिर पड़ी। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कुछ लोग पहुँचे उस खातून के आबाई घर में, उसकी बहन से बात हुई। उसने जो तफसीलात बताई हैं कि हमारी बहन जब कराची से रवाना हुई तो ट्रेन के डब्बे में कुछ नौजवानों ने, लड़कों ने उसको तंग करना शुरू कर दिया और पुलिस एहलकार भी शामिल हो गया। और जो बच्चे थे छोटे उसके साथ, वो हमें फ़ोन कर रहे थे, बार बार हमें कह रहे थे आप हैदराबाद आ जाएं, हैदराबाद हम उतर जाते हैं, लोग हमें तंग कर रहे हैं। हमारा कुछ बस नहीं चल रहा था। अब वो पुलिस वाला जो है, बताया गया है उसकी ड्यूटी कराची से हैदराबाद तक थी, हैदराबाद से आगे उसे नहीं आना था। लेकिन जो ही बहावलपुर की हदूद में ट्रेन पहुंची है तो बच्चों का कहना है कि उसने
گھسیٹ کر پھپھو کو اس ڈبے سے لے گیا، اور اس کے بعد پھر ہمیں لاش ملی، اور بچوں کا یہ موقف ہے کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ تم نے یہ بیان دینا ہے کہ ہماری پھپھو کے اوپر جنات کا سایہ ہے، اور انہوں نے خود ٹرین سے چھلانگ لگا دی، جس کے نتیجے میں ان کی ہلاکت ہو گئی۔ اب ناظرین، جب یہ ہلاکت کی خبریں اور اس کی لاش ملی ہے، میڈیا حرکت میں آیا ہے، تو اب ریلوے کے حکام اور پولیس کے حکام انتہائی واہیات قسم کا موقف دینے لگے ہیں۔ مضحکہ خیز قسم کی ان کی جو انکوائریاں ہیں اور ان کی جو ابتدائی رپورٹس ہیں وہ سامنے آنے لگی ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ خاتون شور کر رہی تھی، بدتمیزی کر رہی تھی دوسرے مسافروں کے ساتھ، ان کا سامان بکھیرا، اور انہوں نے شکایت کی تو یہ پولیس والا آیا اور اس نے پھر ان کو زد و کوب کیا، اور اس کے بعد پھر خاتون نے، چونکہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تھا، انہوں نے چھلانگ لگا دی چلتی ٹرین سے، جس کے نتیجے میں وہ ہلاک ہو گئی۔ اب ناظرین، ظاہر ہے آپ کو پتا ہے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، الیکٹرانک میڈیا پہنچ جاتا ہے بات کی تہہ تک۔ اب لوگ کراچی جا پہنچے ہیں، جہاں وہ کام کرتی تھی، جس پارلر پر، جہاں وہ رہتی تھی کرائے کے مکان میں، اور وہاں انہوں نے اہل محلہ سے انٹرویوز کیے ہیں۔ تو جس مالک مکان کے کرائے کے گھر میں وہ رہتی تھیں، ان کا بھی موقف سامنے آ گیا کہ یہ خاتون بہت اچھی تھی، کہیں سے ان کا ذہنی توازن خراب نہیں تھا۔ یہ سب من گھڑت باتیں ہیں۔ تو ناظرین، یہ واقعہ ہے انتہائی دلدوش اور دل خراش۔ اس سے بہت سی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ آج کے زمانے میں بھی ایک خاتون کے لیے پاکستان میں سفر اکیلے کرنا، چاہے وہ ٹرین کا سفر ہو، بس کا سفر ہو، ہوائی جہاز کا سفر ہو، وہ قطعاً بھی محفوظ نہیں ہے۔ اور یہ عورت تو اکیلی نہیں تھی، 7 بچے بھی تھے، بے شک وہ چھوٹے تھے، لیکن اس ملک میں کیا ہے، ہر طرف حیوانیت کا رقص ہے، درندے ہیں ہمارے 400 معاشرے میں، اور پھر ایک باوردی اہلکار، اس کو تو محافظ ہونا تھا ایک خاتون کا، مسافر کا، اگر کوئی شکایت بھی تھی تو اس کا ازالہ احسن طریقے سے کیا جانا تھا۔ اور اب بڑا ہی دل دکھا ہے بطور ایک پاکستانی کے کہ جو محکمہ ریلوے ہے اور محکمہ پولیس ہے، ریلوے پولیس، وہ اور زیادہ بات کو الجھا رہا ہے، گمبھیر کر رہا ہے، بجائے اس کے کہ اپنی نااہلیوں کا، کوتاہیوں کا، مجرمانہ غفلت کا برملا اعتراف کر کے نظام کو، سسٹم کو سدھارنے کی کوشش کی جائے۔ الٹا وہ بیچاری، کسی کی بیٹی، کسی کی بہن دنیا سے رخصت ہو گئی، بجائے اس کے کہ اس کو انصاف فراہم کیا جائے، الٹا اس کو دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی بدنام کیا جائے۔ تو ناظرین، ہمیں تو کوئی امید نہیں ہے، کیا ہوگا؟ نہ کوئی گواہ ملے گا، خون حاک نشینہ، حاک نشینوں کا جو خون ہے یہ خاک میں مل جائے گا، اور پولیس اور ریلوے کا محکمہ مل کر ظاہر ہے وہ اس پہ مٹی ڈالیں گے، اس کانسٹیبل کا یا حوالدار جو بھی اس کا رینک ہے، کچھ بھی نہیں بگڑے گا، اور مدعی بیچارے وہ کہاں تھانے کچہریوں کا سامنا کریں گے۔ لیکن اس واقعے نے بطور ایک پاکستانی کے میرا تو سر شرم سے جھکا دیا ہے، اور کسی کو شرم آئے یا نہ آئے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔